ट्रक का ड्राइवर था जो ट्रक चला रहा था, और ट्रक चलाते हुए लाइन होटल पे उसने गाड़ी लगाई, और गाड़ी लगाने के बाद वो अपने चक्का को तशखीश के लिए कि क्या चक्के की क्या कैफियत है, किसमें हवा है, किसमें कम है, ज्यादा है, जब उसकी परख के लिए वो गाड़ी होटल पे लगाया तो चारों चक्का को उसने हवा को चेक करने के लिए हाथ से उसको पकड़ पकड़ के टायर को देखा। जो गाड़ी अभी लाइन होटल पर पहुंची थी, रास्ते में एक जहरीले सांप पे वो चक्का चढ़ गया था। वो चक्का जहरीले सांप पे चढ़ा, और वो सांप जिसके बदन पे वो चक्का चढ़ा, वो सांप तो बिल्कुल चकनाचूर हो गया, या यूं कहिए कि उसका शिराजा बिखर गया। लेकिन उस चक्के पे उस सांप के जिस्म का जो जहर था, वो जहर उस टायर पे था। वो इंसान उन तमाम टायर को टटोलता रहा, हवा की हकीकत को देखता रहा, और देखते देखते उसी पोजीशन में बगैर हाथ धोए हुए टेबल पे बैठा खाना मंगवाया, और जैसे ही खाने का इस्तेमाल किया और खाना शुरू किया, वो जहर उसके हाथ के जरिए उसके हलक में गया, मुंह में गया, और वो जहर उसके बदन में फैलना शुरू हुआ, और फैलते फैलते पूरा बदन उसका जहर से बिल्कुल परेशान हो गया, और वो इंसान जिंदा नहीं बल्कि मौत के घाट चला गया। जब उसके जिस्म की तहकीक की गई, और जब उसके मरने के बाद उसके गाड़ी को और उसकी गाड़ी के तमाम तर पहियों को जब लोगों ने टटोला, तो देखा एक चक्के पे सांप के उन जहर का भी कुछ असर, और उसके बदन के जिस्म के जो शिराजे बिखरे थे उसका भी कुछ हिस्सा टायर पे लगा हुआ था। बाद में लोगों ने इसकी तहकीक की कि ये ड्राइवर जो खाना खाने से पहले चक्का को हाथ से पकड़ के देखा था और बगैर हाथ धोए खाना खाया, वही चक्के का जहर इसके हाथ पे आया, और हाथ से खाने पे गया, और खाने से दाने में गया, और दाना मुंह में गया, और वही जहर इसके मौत की हलाकत का जरिया बना। वारे मुस्तफा ने 1400 साल पहले कहा, वो सुन्नत अगर मुस्तफा की अमल में आ जाए तो ऐसे ऐसे बीमारियों से मुसलमान महफूज रह सकता है। क्या बात है, अल्लाह के पैगंबर ने जो भी अपनी सुन्नत करार दिया है, हर सुन्नत में हिकमत है, हर सुन्नत में कमाल है। उलमा फरमाते हैं, रसूलुल्लाह की हदीस है, सरकार फरमाते हैं कि तुम मस्जिद में जाओ तो पहले दायां पांव रखो। वाह, मस्जिद में जाए तो दायां पांव रखें, और निकले तो बायां पांव निकालें। हुजूर की सुन्नत है। हम लोग इतनी जानते हैं कि हुजूर की सुन्नत है, रसूलुल्लाह ने ऐसा कहा, लेकिन अल्लाह के रसूल ने ऐसा क्यों कहा? लोगों ने इसकी तहकीक की कि इस सुन्नत में हुजूर ने जो पहले मस्जिद में दाहिना पांव रखने को कहा, और मस्जिद से निकले तो बायां पांव रखने को कहा, आखिर इसमें क्या हिकमत है? उस सरकार ने जो ये जुमले कहे और हुजूर ने जो ये तरीका दिया मुसलमानों को, ये घर तो अल्लाह का है, ये घर अल्लाह का है, लेकिन पहले दायां क्यों और निकलने में बायां क्यों? तहकीकात इस बात पे पहुंची, और लोगों की तहकीक इस बात पे मुत्तफक हुई कि अल्लाह के रसूल ने जो कहा है इसमें भी बेशुमार हिकमत है। इसलिए कि इंसान जब वजू बना करके मस्जिद में जाता है, दाहिना पांव रखता है। अब आपने दाहिना पांव मस्जिद में रखा, मौत का कोई ठिकाना नहीं, कब मौत आ जाएगी। कभी आपने सुना कि इंसान गाड़ी पे सफर के लिए तैयार हुआ, पांव रखा, जिस्म से रूह निकल गई। कभी आपने सुना कि मस्जिद में इमाम साहब खुतबा के लिए खुतबा का आगाज करने वाले थे, अभी उनके जिस्म से रूह परवाज कर गई। कभी आपने सुना एक हमारे अहले सुन्नत के खतीब आजम मुकर्रिर हिंदुस्तान हजरत अल्लामा कारी रज़ीउल्लाह, वो तकरीर का इख्तिताम किए और उसी कुर्सी खिताबत पे रूह परवाज कर गई। तो रूह कहीं भी निकल सकती है, मौत कहीं भी आ सकती है। ज़हे नसीब के ईमान वालों की मौत अल्लाह के घर में आ जाए, अल्लाह के घर में आ जाए, हम घर में खुदा के घर में हो और हमारे जिस्म से रूह निकले। नबी फरमाते हैं मस्जिद में जाओ तो पहले दाहिना पांव रखो। क्यों? अगर दाहिना पांव रखोगे, अगर रास्ते में घर से वजू बना के चलोगे, जब मस्जिद में पहुंचोगे तो याद रखना, अगर हो सकता है रास्ते ही में मौत आ जाए, हो सकता है रास्ते ही में मौत आ जाए। नबी फरमाते हैं अगर दाहिना पांव मस्जिद में रखोगे तो मस्जिद में जाते वक्त दाहिना पांव रहेगा, मौत भी आएगी तो हो सकता है अल्लाह तबारक व तआला वो चलते हुए तेरा कदम मस्जिद की तरफ बढ़ा देगा, और जब रूह भी निकलेगी तो तेरा कदम मस्जिद की तरफ होगा, और मस्जिद की तरफ कदम होगा तो तेरा खात्मा भी ईमान पर होगा। जिसमें से रूह निकलेगी तो मुस्तफा के सुन्नत पे निकलेगी, और जब सुन्नत पे निकलेगी तो दुनिया भी कामयाब, मरना भी कामयाब हो जाएगा।
حضرات گرامی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت کو جب آپ تحقیق میں لائیں گے، غور و فکر کریں گے، تو آپ کو احساس ہوگا کہ اللہ کے رسول نے جس چیز کو سنت کہا ہے، ہر سنت میں ہماری بھلائی ہے، ہر سنت میں ہماری کامیابی ہے، ہر سنت میں ہماری تابنا کی ہے۔ رسول نے کہا جب مسجد سے نکلو تو بایاں پاؤں نکالو، بایاں پاؤں مسجد سے نکالو۔ آخر اس میں کیا حکمت ہے بھائی؟ کہ اگر روح نکلنے والی ہوگی، روح نکلے گی، ہو سکتا ہے کہ ہم نے بایاں پاؤں پہلے نکالا، داہنا مسجد ہی میں رہے گا، تو گویا روح بھی نکلے گی، تو کم سے کم ہمارا داہنا قدم، داہنا پاؤں اللہ کے گھر میں رہے گا۔ اس حال میں ہمارے جسم سے روح نکل جائے گی۔ گویا داخلے کے وقت بھی ہماری بھلائی ہے، نکلتے وقت بھی ہماری بھلائی ہے۔ اللہ کے رسول نے جو بھی سنت کہا ہے، ہر سنت میں حکمت ہے۔ ایک جرمنی ڈاکٹر پکار کے کہتا ہے کہ میں جب امریکہ اور جرمن کے اندر سینمار میں تمام مسلک کے لوگ حاضر ہوئے، تمام ڈاکٹر حاضر ہوئے، تمام اطباء حاضر ہوئے، اور وہ فقہی جزیات کو لے کر اور مسائل شرعیہ کو لے کر اس بات پہ لوگ حاضر ہوئے اس سینمار میں کہ اس بات پہ تحقیق کی جائے کہ لوگ مایوسیوں کے شکار ہیں، لوگ بالکل مایوس رہتے ہیں، ذہن انسان کا کبیدہ بنا رہتا ہے، ذہن انسان کا منتشر بنا رہتا ہے۔ ایسے حالات میں ان منتشر حالات ذہن و فکر کا انتظام کس سے کیا جائے؟ کسی نے کہا دوا سے کیا جائے، کسی نے کہا علاج سے کیا جائے، کسی نے کچھ کہا، کسی نے کچھ کہا، لیکن ایک ڈاکٹر کہتا ہے دیوانو، جو اللہ کے پیغمبر نے، اللہ کے رسول نے جو چیزیں وضو میں سنت قرار دی ہے، میں ایک ڈاکٹر ہوں، جب اپنے پیشنٹ کو جب پاگل پن کا بیماری اس کے اوپر زیادہ غالب رہتی ہے تو اس غلبہ کی صورت میں اس کو ہاتھ دھونے کو کہتا ہوں، چہرہ دھونے کو کہتا ہوں، آنکھ پہ پانی ڈالنے کو کہتا ہوں، سر پہ ہاتھ پھیرنے کو کہتا ہوں، پاؤں دھونے کو کہتا ہوں۔ اور یہی پیغمبر نے 1400 سال پہلے مسلمانوں کو وضو میں یہ طریقہ بتلایا ہے۔ گویا اے مسلمان، اگر تم رسول اللہ کی ان سنتوں پہ عمل کرو گے، میں ڈاکٹر ہو کر پاگل خانے میں اپنے پاگلوں کو علاج بتلاتا ہوں، جس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ اس کا پاگل پن کم ہو جاتا ہے، پاگل پن میں کمی آ جاتی ہے۔ ایک ڈاکٹر کہتا ہے کہ میں بلڈ پریشر، ہائی بلڈ پریشر کا ڈاکٹر ہوں، ہارٹ اسپیشلسٹ ہوں، میں ہارٹ کا بہت اسپیشلسٹ ڈاکٹر ہوں۔ جب میں علاج کرتا ہوں بلڈ پریشر والوں کو، تو میں بلڈ پریشر والے بیماروں کو علاج بتلاتا ہوں کہ آپ وضو کیجئے، آپ وضو کیجئے، ہاتھ دھوئیے، چہرہ دھوئیے، کیونکہ جب انسان چہرہ دھوتا ہے تو چہرہ کا ظاہر صاف ہو جاتا ہے، ناک میں پانی ڈالتا ہے تو ناک کے اجزاء صاف ہو جاتے ہیں، منہ میں پانی ڈالتا ہے، منہ کے اندر کے تمام جراثیم صاف ہو جاتے ہیں۔ حتیٰ کہ وہ ڈاکٹر کہتا ہے کہ جب مسلمان وضو کرتا ہے، وضو میں ہمیں حکم کیا ہے؟ کہونی سمیت ہاتھ دھونا۔ کہاں تک ہاتھ دھونا ہے؟ کہونیوں سمیت ہاتھ دھونا۔ وہ ڈاکٹر کہتا ہے کہ اس کہونی کے اندر 3 رگ ہے، اس کہونی میں 3 رگ ہے۔ حضور فرماتے ہیں کہ جب وضو کرو تو کہونی سمیت ہاتھ دھو۔ آخر یہ سنت کیوں ہے اور ایسا کرنے کا سبق رسول اللہ نے کیوں پڑھایا؟ حضور فرماتے ہیں ان تمام تینوں نس اور تینوں رگ کا تعلق کسی کا گردہ سے ہے، کسی کا دل سے ہے، کسی کا دماغ سے ہے۔ گویا جب انسان کہونی وضو میں دھوتا ہے تو ظاہر تو صاف ہوتا ہے، اور اتنی مہلک بیماری جو دماغ پہ، قلب پہ، گردہ پہ ہوتا ہے، اس دھونے کی بنیاد پہ اللہ اس بیماریوں سے بھی نجات عطا فرما دیتا ہے۔